आतिश फिशां, बुक 2, पार्ट 24। आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां। वांगसाई की आवाज बंद हो गई। मैंने उसे सीट से उठने नहीं दिया, लेकिन गर्दन घुमाकर पीछे जरूर देखा था। नाइट क्लब के सामने खड़े हुए लोग हमारी ही जीप की तरफ देख रहे थे। वहां एक दो गाड़ियां और टैक्सियां भी खड़ी थी, लेकिन किसी ने हमारे पीछे आने की हिमाकत नहीं की। ये भी गनीमत था कि आसपास पुलिस की कोई गाड़ी मौजूद नहीं थी, वरना हमारे लिए परेशानी हो जाती। जब हम कॉटेज में पहुंचे तो 1 बजने वाला था। वांगसाई के पैर से बहने वाले खून से जीप के फर्श का सत्यानाश हो गया था। हमें देखते ही तारीकी में छुपे हुए 3-4 कबायली मुहाफिज हमारे करीब आ गए। इसे पीछे क्वार्टर में ले जाओ, वांगडन ने कैदी को उनके हवाले करते हुए कहा। अगर ये कोई हरकत करे या भागने की कोशिश करे तो उड़ा देना इसे। पैर जख्मी होने के बायस वांगसाई के लिए खड़े होना मुश्किल हो रहा था। मुहाफिज उसे घसीटते हुए कॉटेज की पिछली तरफ ले गए। वांगडन ने एक और मुहाफिज को जीप के फर्श पर फैला हुआ खून साफ करने को कहा और बरामदे की तरफ बढ़ गया। थाई वगैरह जाग रही थी। आवाजें सुनकर वो भी बरामदे में आ गई। वांगसाई को हम ले आए हैं, मैंने थाई की तरफ देखते हुए कहा। अभी थोड़ी देर में उससे मालूम करते हैं कि दारा वगैरह कहाँ छुपे हुए हैं। मेरा ख्याल है 1 कप कॉफी हो जाए, उसके बाद इसका पोस्टमार्टम करेंगे। वांगडन ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। मायसा भी हमारे साथ अंदर आ गई। रंगोली और जानकी उसे लेकर एक सोफे पर बैठ गईं और थाई ने मुझ पर सवालात की बारिश कर दी। लोमा हमें देखते ही किचन में घुस गया था और चंद ही मिनट बाद वो हम सबके लिए कॉफी बनाकर ले आया। कॉफी पीने के बाद भी हम चंद मिनट वहां बैठे गपशप करते रहे। फिर मैं और वांगडन कॉटेज से निकलकर पिछली तरफ आ गए। वहां एक तरफ वांगडन और लोमा के लिए क्वार्टर्स बने थे और दूसरी जानिब गाड़ियों के लिए पुख्ता गैराज थे। उन गैराज की तादाद 3 थी जो साथ साथ बने हुए थे। एक गैराज का दरवाजा खुला था और वांगसाई गंदे फर्श पर बैठा था। उसके हाथ पुश्त पर बंधे थे और उसके बाएं पांव से खून अब भी रिस रहा था। वांगडन लोहे की एक फोल्डिंग कुर्सी खोलकर दरवाजे के करीब बैठ गया। ये तुम्हारा शिकार है वजदान, जो कुछ पूछना है तुम ही पूछो, मैं यहाँ आराम से बैठकर तमाशा देखूंगा। कुछ खौफ और कुछ खून बह जाने की वजह से उसका चेहरा मुर्दों की तरह सफेद हो रहा था। शराफत से कुछ उगलोगे या तुम्हारी जुबान खुलवाने के लिए मुझे अपने हाथों पैरों को हरकत देनी पड़ेगी। मैंने ये कहते हुए एक तरफ पड़ा हुआ चमड़े का एक टुकड़ा उठा लिया। ये दरअसल पुराने टायर का टुकड़ा था जो तकरीबन 2 इंच चौड़ा और 2-2.5 फुट लंबा था। मुझे नहीं मालूम कि वो लोग कहाँ हैं। वांगसाई हकलाया। खौफ से उसकी आवाज भी ठीक से नहीं निकल रही थी। वो औरत कौन थी जिसने सुबह तुम्हें कागज दिया था, और वो कागज तुमने कहाँ पहुंचाया था? वो औरत मेरी दोस्त थी। हमारी मुलाकात 1 दिन पहले हुई थी। सुबह वो मुझसे मिलने आई थी वहां, लेकिन मायसा को मेरे साथ देखकर उसने चुपके से मुझे वो खत दिया और चली गई। वो मुझसे शादी करना चाहती है, मगर शायद जुबान से कहना नहीं चाहती थी, इसीलिए पहले से ऐसा खत लिख कर लाई थी। ओ, तो वो लव लेटर था। मैंने उसे घूरा और फिर मेरा हाथ हरकत में आ गया। टायर का वो टुकड़ा चाबुक की तरह उसके सीने पर पड़ा और वो बिलबिला उठा। फिर मेरा हाथ नहीं रुका। मैं उस पर हंटर की तरह वार करता रहा। पुष्ट से उसकी कमीज फट गई और कई जगहों से खून रिसने लगा। वांगसाई की चीखें बड़ी खौफनाक थी। इस वीराने में तुम्हारी चीखें कोई नहीं सुनेगा। जितना चीखना चाहते हो चीख लो। मैं तुम्हारे जिस्म पर रेशा रेशा अलग कर दूंगा, पर उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक तुम ये नहीं बताओगे कि उस खत में किसके लिए क्या पैगाम था और दारा और चीफा कहाँ छुपे हुए हैं। मैं कुछ नहीं जानता। मेरा हाथ एक बार फिर हरकत में आ गया। इतनी मार अगर पत्थर पर लगाई जाती तो वो भी टूटकर बिखर जाता, पर वो बड़ा सख्त जान साबित हुआ था। उसकी जिद से मुझ पर भी जुनून सा तारी हो गया। मैं उस पर कौड़े बरसाता रहा और वो चीखता हुआ गंदे फर्श पर लौटता रहा। उसके जिस्म से रिसने वाले खून से फर्श पर भी धब्बे पड़ रहे थे। मैंने टायर का वो टुकड़ा एक तरफ फेंका और इधर उधर देखने लगा। गैराज के आखिरी हिस्से में एक मेज पड़ी हुई थी जिस पर औजार वगैरह रखे थे। उनमें एक ड्रिल मशीन भी थी। मैंने लपक कर मशीन उठाई और उस पर लिपटा हुआ तार खोलने लगा। वांगडन अब तक वाकई खामोश तमाशाई बना ये सब कुछ देख रहा था। मुझे ड्रिल मशीन उठाते देखकर उसकी आंखों में उलझन सी तैर गई। मैंने ड्रिल मशीन के तार का प्लग गैराज की दीवार में नस्ब स्विच बोर्ड के सॉकेट में लगा दिया और उसके साथ वाला स्विच ऑन करके ड्रिल मशीन का बटन दबाया। ड्रिल मशीन के आगे पेंसिल जितनी मोटी 3 इंच लंबी बिट लगी हुई थी। इसे सीधा लिटा दो और इस तरह गिरफ्त में ले लो कि हिलने तक ना पाए। मैंने कबायली मुहाफिजों की तरफ देखते हुए कहा। वांगसाई के हाथ अब भी पुश्त पर बंधे हुए थे। मेरे इशारे पर एक मुहाफिज ने उसके हाथ खोल दिए और उसे फर्श पर चित लिटाकर दोनों बाजू और टांगे अतराफ में फैला दिए। अब उसके बाजुओं और टांगों पर एक एक मुहाफिज खड़ा हो गया। वांगसाई हरकत नहीं कर सकता था। गोली उसके बाएं पैर में लगी थी। मैं उसकी दाएं टांग के करीब बैठ गया और ड्रिल मशीन की बिट उसकी रान पर रख दी और बटन दबाकर ड्रिल मशीन पर हाथ का दबाव डाल दिया। 3 इंच लंबी बिट गोश्त में सुराख करती हुई अंदर तक घुस गई।
باریک قیمے کی طرح گوشت کے ذرے اور خون کے چھینٹے میرے چہرے اور کپڑوں پر بھی پڑے۔ وانگ سائی کے منہ سے نکلنے والی چیخیں بہت ہی خوفناک تھی۔ وہ مچلنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن محافظوں نے اسے پوری طرح دبا رکھا تھا۔ میں نے چند سیکنڈ ڈرل مشین کو دبائے رکھا اور پھر اسے باہر کھینچ لیا۔ اس کے ساتھ ہی قبائلی محافظوں کو اشارہ کر دیا۔ وہ وانگ سائی کو چھوڑ کر الگ کھڑے ہو گئے۔ وانگ سائی ذبح ہوتے بکرے کی طرح فرش پر تڑپنے لگا۔ اس کی ٹانگ سے خون کا فوارہ بہہ نکلا تھا۔ وہ واقعی بہت سخت جام تھا۔ اتنی اذیت اٹھانے کے باوجود بے ہوش نہیں ہوا تھا۔ وانگ ڈن اور قبائلی محافظ وحشت زدہ نظروں سے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ وانگ ڈن تو بہت ہی عجیب نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اسے شاید توقع نہیں تھی کہ میں اس قدر سفاکی کا مظاہرہ کروں گا۔ مجھ پر اب بھی جنون سوار تھا۔ 2 روز پہلے میں نے ہائی وے پر جو منظر دیکھا تھا وہ اب بھی میری نگاہوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ گولیوں سے چھلنی 5 لاشیں، انہیں اس قدر بے دردی سے موت کے گھاٹ اتارنے والے دارا اور اس کے ساتھی تھے۔ ان کا سراغ لگانے کے لیے میں کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اب بھی زبان کھولنے کو تیار ہو یا نہیں؟ میں تمہاری جسم میں اس ڈرل مشین سے اتنے سوراخ کر دوں گا کہ انہیں گننا مشکل ہو جائے گا۔ آخری سوراخ تمہارے دل میں ہوگا، اس جگہ۔ میں نے ڈرل مشین پر لگی ہوئی بٹ اس کے سینے پر ٹھیک دل کے مقام پر رکھ دی۔ بتاتا میں مر رہا ہوں، میرا خون بہ رہا ہے، مجھے پانی دو۔ ابھی تم نہیں مرو گے، میں نے کہا اور محافظوں کو اشارہ کیا۔ وانگ سائی کو ایک دیوار سے ٹیک لگا کر بٹھا دیا گیا۔ محافظ اسے پانی پلانے لگا۔ میں نے وانگ ڈن کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اب بھی عجیب سے تاثرات تھے اور میں اس کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا۔ تمہارا یہ روپ دیکھ کر مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم اس قدر بے رحم ہوگا۔ مجھے یہ راستہ انہی لوگوں نے سکھایا وانگ ڈن۔ میں وہ وقت کبھی نہیں بھول سکتا جب میری آنکھوں کے سامنے میرے ماں باپ کو خنجروں کے وار کر کے اس سے بھی زیادہ بے رحمی سے موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ بات وہیں ختم ہو جاتی تو آج میرے ہاتھوں میں پستول نہ ہوتا، مگر دارا تو مجھے بھی ختم کرنا چاہتا تھا۔ اس نے مجھے موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال نہیں کیے، لیکن میں بچتا رہا اور چھپتا رہا۔ اس نے مجھے ایک لمحے کو بھی سکھ کا سانس نہیں لینے دیا۔ اب میں انہیں چین سے نہیں بیٹھنے دوں گا۔ اس رات جیپ میں اپنے آدمیوں کی گولیوں سے چھلنی لاشیں تو تم نے بھی دیکھی تھی۔ کیا یہ لوگ اس قابل ہیں کہ ان پر رحم کیا جائے یا ترس کھایا جائے؟ وانگ ڈن لاجواب ہو گیا اور کوئی جواب نہ دے سکا۔ اسے اب تک یہ معلوم ہی نہیں تھا کہ میں اتنا سفاک اور بے رحم کیوں بن گیا تھا۔ وہ تو یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ ہیروئن کے بزنس کا کوئی چکر ہے، لیکن اگر بات صرف ہیروئن کی بھی ہوتی تو موت کے یہ ہرکار اس قابل نہیں تھے کہ ان کے ساتھ کوئی رعایت برتی جاتی۔ ہیروئن کا زہر یہ پوری دنیا میں پھیلا رہے تھے، نوجوان نسل تباہ ہو رہی تھی۔ یہ لوگ رحم کے مستحق کس طرح ہو سکتے تھے؟ میں وانگ سائی کی طرف متوجہ ہو گیا جو دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ اس نے دونوں ٹانگیں آگے کو پھیلا رکھی تھی، زخموں سے اب بھی خون رس رہا تھا۔ اس کے چہرے پر مردنی سے چھائی ہوئی تھی اور آنکھیں بند تھی۔ میں نے اس کی ٹانگ پر ٹھوکر ماری تو اس نے چیختے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ دارا کہاں ہے؟ وہ کھلائی کے ایک کاٹیج میں، اس کے ساتھ ہی چیفانگ اور کم کے علاوہ 3 آدمی اور بھی ہیں۔ کم؟ تو وہ ان کے پاس پہنچ گیا؟ تم لوگوں سے جان بچانے کے لیے اس نے تیز اور ندی میں چھلانگ لگا دی تھی۔ اس کی قسمت اچھی تھی کہ وہ بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ پھر اس نے کسی جگہ سے فون پر پولیس چیف سے رابطہ کیا۔ چیف نے اسے کاٹیج کا پتہ بتا کر پہنچنے کو کہا تھا۔ دارا اور چیفانگ وہاں پہلے سے پہنچ چکے تھے۔ اس وقت میں بھی وہی تھا۔ کچھ ہی دیر بعد چیف بھی وہاں گیا۔ دارا وغیرہ نے اسے بتایا کہ تم لوگ کس طرح وہاں پہنچے تھے اور کس طرح رنگولی کی غداری کی وجہ سے ان لوگوں کو وہاں سے بھاگنا پڑا۔ اس دوران میں کاٹیج میں آگ لگ چکی تھی، دھوئیں کے بادل اٹھ رہے تھے اور پھر دھماکے ہونا شروع ہو گئے۔ چیف نے ہم سب کو کاٹیج سے باہر نکلنے سے سختی سے منع کر دیا اور خود واپس چلا گیا۔ مجھے دراصل چیانگ رائے میں تھائی وغیرہ کی نگرانی کی ذمہ داری سونپی گئی تھی اور میں اسی رات وہ ذمہ داری کسی اور آدمی کو سپرد کر کے ایک ضروری کام سے یہاں آیا تھا۔ اس وقت دارا وغیرہ اسی کاٹیج میں تھے جہاں تم لوگوں نے حملہ کیا، لیکن چیف نے مجھے ان لوگوں سے ملنے نہیں دیا، اس لیے مجھے الگ کاٹیج میں رکھا گیا۔ لیکن اس ہنگامے کے بعد دارا وغیرہ بھی وہاں پہنچ گئے۔ پولیس چیف کے جانے کے بعد دارا نے ایک اور منصوبہ بنایا اور مجھے اسی وقت چیانگ رائے واپس بھیج دیا گیا۔ اس کا منصوبہ یہ تھا کہ میں چیانگ رائے میں کچھ مقامی گنڈوں کی مدد سے تھائی اور پرساد کو ختم کر دوں۔ اس طرح وہ تمہاری قوت کو کم کرنا چاہتا تھا۔ میرا پروگرام یہ تھا کہ اس رات اس مکان پر حملہ کر دیا جائے گا جہاں تھائی اور پرساد نے پناہ لے رکھی تھی۔ پر شام کے کچھ ہی دیر بعد جب میں نے تھائی اور پرساد کو محافظوں کے ساتھ جیپ پر نکلتے دیکھا تو میں سمجھ گیا کہ وہ لوگ یہاں آ رہے ہیں۔ میں نے فون پر دارا کو اطلاع دے دی اور پھر انہیں راستے میں ہی موت کے گھاٹ اتارنے کا منصوبہ دارا نے بنا لیا۔ اسی نے مجھے بتایا تھا کہ وہ لوگ کس جگہ پر گھات لگا کر بیٹھیں گے۔ میں نے تھائی کی جیپ کا تعاقب کرنا شروع کر دیا تھا اور پھر ان سے آگے نکل کر دارا وغیرہ کو بتا دیا تھا۔ پولیس چیف بھی اس منصوبے میں شریک تھا؟
नहीं, चीफ को हंगामा नहीं चाहता था। उसके सुपुर्द भी जो काम किया गया था वो उसे खामोशी से करना चाहता था, पर दारा उसके कंट्रोल में नहीं था। दारा आज तक किसी के कंट्रोल में नहीं रहा। पहले टाइगर ने और फिर पेड्रो ने भी उसे रोकने की बहुत कोशिश की, पर वो बहुत खुदसर है। वही करता है जो उसके मन में होता है, और यह हकीकत है कि हंगामे बढ़ाने में दारा का ही हाथ है। अगर दारा ना होता तो टाइगर और पेड्रो इस किस्म के हंगामे कभी ना करते। वो खूनरेजी से हमेशा गुरेज करते थे। वो तो बस बैंकॉक के नाइट क्लबों में दादागिरी करके जगह टैक्स वसूल करते थे, या फिर हेरोइन का महदूद बिजनेस था। पर दारा ने आकर सब कुछ बदल डाला। ये लोग यहाँ क्यों आए हैं? मुझे यही बताया गया था कि खास मौके पर चंद लोगों की हिफाजत करनी है, पर मुझे लगता है कि दारा अंदर ही अंदर कोई और चक्कर भी चला रहा है। इसमें शुबा नहीं कि टाइगर वगैरह महदूद पैमाने पर हीरोइन फरोख्त करते थे, और ये बिजनेस भी बैंकॉक की होटलों और नाइट क्लबों तक ही महदूद था। मगर दारा ने उसे बड़े पैमाने पर हीरोइन की स्मगलिंग पर आमादा कर लिया, और इस सिलसिले में जनरल खोराट से भी राब्ता करने की कोशिश की जाने लगी। बज़ाहिर जनरल खोराट के नुमाइंदों से बातचीत चल रही थी, लेकिन मुझे शुबा है कि दारा का जनरल खोराट से राब्ता बराह रास्त हो चुका है, और उसने पेड्रो वगैरह को भी इससे बेखबर रखा है। अभी तुमने कहा था कि पुलिस चीफ को कोई खास काम सौंपा गया था जिससे वो खामोशी से पाया तकमील तक पहुंचाना चाहता था। वो खास काम क्या है, और उसे वो काम किसने सौंपा है? मुझे कुछ नहीं मालूम, लेकिन उसे बैंकॉक के काला सरकारी ऑफिसर के आशीर्वाद हासिल है। मगर इसी दौरान में जीप पर फायरिंग वाला वाक़या पेश आ गया जिसमें सरदार थालोब के आदमी मारे गए। हुकूमत को अंदेशा था कि इस वाक़े को बुनियाद बनाकर कैरन कबीला बगावत न कर दे। थालोब का गुस्सा ठंडा करने के लिए बज़ाहिर चीफ को मुअत्तल कर दिया गया है, मगर उसकी पुरस्कार सरगर्मियां अब भी जारी हैं। वो औरत कौन थी और किसके लिए क्या पैगाम लेकर आई थी? पुलिस ऑफिस में काम करती है। चीफ ये चाहता था कि हम सब लोग इस कॉटेज तक महदूद रहें, लेकिन दारा को उस पर एतमाद नहीं था। उसने चीफ के सरगर्मियों पर निगाह रखने के लिए मुझे शहर भेज दिया। उसी के इसरार पर चीफ ने अपनी बिल्डिंग का वो फ्लैट खाली करके मुझे दे दिया था। मुझसे पहले उस फ्लैट में 2 गैर मुल्की सैयाह ठहरे थे जिन्हें किसी होटल में मुंतकिल कर दिया गया। दारा ने चीफ को बावर कराया था कि मुझे सिर्फ थालोब और उसके आदमियों की सरगर्मियों पर निगाह रखने के लिए वहाँ छोड़ा गया है। दारा बहुत चालाक आदमी है। मैं अब तक समझ नहीं सका कि वो इतनी जल्दी लोगों को अपने लिए काम करने पर आमादा कैसे कर लेता है। वो औरत पुलिस ऑफिस में मुलाजिम है, लेकिन दारा के लिए काम कर रही है और चीफ के सरगर्मियों के बारे में उसे रिपोर्ट देती है। उस लिफाफे में बंद वो भी कोई ऐसी ही रिपोर्ट थी जो मैंने एक और आदमी के जरिए दारा तक भिजवा दी थी। मैं चंद लम्हे खामोशी से उसकी तरफ देखता रहा, फिर मुख्तलिफ नौयत के सवालात करता रहा। वांग साई ने यह तो एतराफ़ कर लिया था कि कोई गैर मामूली वाक़या रूनुमा होने वाला है। अंदर ही अंदर कोई खिचड़ी पक रही है, लेकिन वो उस बारे में कुछ नहीं जानता था। मैंने वांग डन की तरफ देखा। वो कुर्सी पर बैठा बड़ी दिलचस्पी से ये सारी बातें सुन रहा था। ये सारी बातें उसके लिए सनसनीखेज इंकशाफात की हैसियत रखती थी। वो तो यही समझता रहा था कि मामला हीरोइन की स्मगलिंग का है, लेकिन ये नित नए सनसनीखेज इंकशाफात सुनकर उसके चेहरे पर भी सनसनी सी फैल गई थी। मैं वांग साई से बहुत कुछ पूछ चुका था और मेरे ख्याल में कोई अहम बात रह नहीं गई थी। मैंने जेब से पिस्तौल निकाल लिया। वांग साई का चेहरा खौफ की शिद्दत से कुछ और भी सफेद पड़ गया। उसे कुछ बोलने का मौका दिए बगैर मैंने पिस्तौल का रुख उसके सीने की तरफ किया और ट्रिगर दबाता चला गया। उसके लिए एक ही गोली काफी थी जो उसके ठीक दिल के मकाम पर लगी थी, लेकिन मैंने उसके सीने में पूरी 3 गोलियां उतार दी। इसकी लाश उठाकर पीछे नदी में फेंक दो और ये फर्श धोकर साफ कर दो। यहाँ कोई निशानी रहना चाहिए। वांग डन ने कबायली मुहाफिजों को हुक्म दिया और मेरे कंधे पर हाथ रख दिया। हम दोनों गैराज से निकलकर कॉटेज की तरफ जाने लगे। सरदार थालोब सुबह नाश्ते की मेज पर हमारे साथ मौजूद था। वांग डन ने सुबह सवेरे ही टेलीफोन पर उसे रात वाले वाक़े की इत्तला दे दी थी और वो सूरत हाल पर तबादला ख्याल करने के लिए खुद यहाँ चला आया था। वांग का ख्याल था कि आज रात इस कॉटेज पर छापा मारा जाए जहाँ दारा वगैरह छुपे हुए हैं। मेरा असल दुश्मन तो दारा और चीफ वांग ही थे, लेकिन उस वक्त जो मसला दरपेश था वो जाती दुश्मनी से ज्यादा अहम था। हमें शहनशाह के खिलाफ साजिश का सुराग लगाना था, इसलिए मैंने बड़ी शिद्दत से वांग की इस तजवीज़ की मुखालफत की। नहीं, ये मुनासिब नहीं होगा। वो दोबारा भाग गए या हमारे हाथ भी आ गए तो हमें उससे कोई फायदा नहीं होगा। हमें तो शहनशाह के खिलाफ साजिश का सुराग लगाना है, इसलिए बेहतर यही है कि किसी और हंगामे में उलझने के बजाय खामोशी से अपना काम करते रहें। वांग साई के गायब हो जाने से वो लोग होशियार हो गए होंगे और हो सकता है वो लोग खुद ही को हंगामा शुरू कर दें। वांग डन ने कहा, ऐसी सूरत में हम उनसे निमट लेंगे, फिलहाल हमें खामोशी रहना चाहिए। वजदान ठीक कहता है, थालोब ने कहा और फिर मेरी तरफ देखते हुए बोला, वैसे तुम्हारे जहन में है क्या कोई तजवीज़? एक तजवीज़ है मेरे जहन में। पुलिस ऑफिस में मौजूद एक औरत जो दारा को इत्तलात फराहम कर रही है हमारी मदद कर सकती है। ये कैसे हो सकता है? थालोब मेरी बात सुनकर उछल पड़ा। वो दारा के लिए काम कर रही है, हमारे लिए कैसे?
इस दुनिया में सब कुछ मुमकिन है मिस्टर थालोब, वो हमारे लिए भी काम करेगी। वही तो मैं जानना चाहता हूँ कि कैसे। मैं चंद लम्हे खामोश रहा, फिर अपनी तजवीज के बारे में उसे बताने लगा। आखिर में मैं कह रहा था, इस मिशन में आपका कोई आदमी इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि इस तरह आपका नाम भी आएगा और फिर कोई गड़बड़ भी हो सकती है। आप लोगों को सिर्फ इतना करना है कि इस बारे में मुझे कुछ मालूमात फराहम कर दी जाए आज शाम से पहले पहले, और एक ऐसी गाड़ी जिसे आपकी गाड़ी की हैसियत से शनाख्त ना किया जा सके। ठीक है, आज शाम तक तुम्हें मतलूबा मालूमात मिल जाएंगी और गाड़ी भी। थालोब ने गहरा सांस लेते हुए कहा। उसके बाद भी हमें देर तक बातें होती रही और 11 बजे के करीब थालोब वापस चला गया। मायसा अभी यहीं थी, उसे मैंने जाने नहीं दिया था। मेरा ख्याल था कि वांगसाई की गुमशुदगी के हवाले से कोई हंगामा जरूर होगा। उस औरत ने मायसा को वांगसाई के साथ देखा था और जाहिर है कि उसके बारे में भी मालूमात हासिल करने की कोशिश की जाएगी कि वो कौन है। उसे तलाश भी किया जाएगा। मैं नहीं चाहता था कि मायसा को कोई नुकसान पहुंचे, इसीलिए मैंने उसे 2-3 दिन तक उसी कॉटेज में रोक लिया था। अलबत्ता थालोब के जाने के थोड़ी ही देर बाद मैंने ताज़ा तरीन सूरत हाल मालूम करने के लिए उसे शहर भेज दिया था। थालोब 2 घंटों बाद वापस आया था। वांगसाई के हवाले से शहर में खामोशी थी। अलबत्ता रुमाई विला के चौकीदार ने यह इंकशाफ किया था कि उस बिल्डिंग में रहने वाला एक किराएदार गुज़िश्ता रात पुरस्कार तौर पर लापता हो गया है और एक आदमी उसके बारे में पूछने के लिए 2-3 मरतबा आ चुका है। बिल्डिंग के चौकीदार ने वांगसाई के साथ आने वाली किसी लड़की का तस्करा नहीं किया था और वो यूरोपियन खातून जिसने गुज़िश्ता रात मुझे और वांगडन को बिल्डिंग में देखा था और फिर हमें वांगसाई और मायसा के साथ उसके फ्लैट से भी निकलते हुए देखा गया था, उसने भी इस सिलसिले में अपनी जुबान बंद ही रखी थी। गैर मुल्की सयाह आमतौर पर ऐसे मामलों से दूर ही रहते हैं जिनमें उनकी अपनी गर्दन फंसने का अंदेशा हो। पुलिस ऑफिस में अलबत्ता कुछ हलचल सी नजर आई। चीफ अगरचे मुअत्तल हो चुका था, लेकिन उसे भी सादा लिबास में पुलिस ऑफिस में देखा गया था। शाम 6 बजे थालोब अपने एक आदमी की कार लेकर आ गया। बैंकॉक की लाइसेंस प्लेट वाली वो कार देखने में अगरचे पुरानी सी लगती थी, लेकिन उसका इंजन बेहतरीन हालत में था। चियांग साइन में कोई मकामी व्हीकल रजिस्ट्रेशन ऑफिस नहीं था। यहाँ की गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन भी चियांग राय में ही होती थी। उसके थोड़ी देर बाद ही थालोब की कॉल आ गई। उससे पुलिस ऑफिस में काम करने वाली उस औरत के बारे में खासी मालूमात मिल गई। उसका नाम रंगसंत था और उसकी रिहाइश बंगाना रोड पर वाक़ एक शानदार कॉटेज में थी। उसकी एक जवान बेटी भी थी जो चियांग माई यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम थी और इन दिनों यहाँ आई हुई थी। सुबह मैंने थालोब से कहा था कि मैं उस मिशन में उसके आदमियों को इस्तेमाल नहीं करूंगा, लेकिन उस वक्त मुझे उनकी ज़रूरत पड़ गई थी। मैं और थाई शाम का अंधेरा फैलने के थोड़ी ही देर बाद थालोब की भेजी हुई कार में बैठकर कॉटेज से रवाना हो गए। जाहिर है ड्राइविंग थाई ही कर रही थी। ये पहला मौका था कि हम बगैर मुहाफिजों के अकेले निकले थे। किसी नागहानी सूरत हाल का सामना भी हो सकता था और इसलिए मैं खासा मोहतात था। पिस्तौल मेरे पास मौजूद था और थाई के पास भी। मैंने वांग से शहर के रास्ते समझ लिए थे और टूरिस्ट मैप भी अपने पास रख लिया था ताकि कोई रास्ता तलाश करने में दुश्वारी पेश न आए। हमने कार बंगाना रोड पर खड़ी कर दी और रंगसंत के कॉटेज के आसपास तकरीबन 1 घंटे तक घूमते रहे। कॉटेज वाकई बहुत शानदार था। यहाँ के पुलिस वाले बहुत दौलतमंद थे। रंगसंत एक मामूली से ओहदे पर फाइज थी, लेकिन ये कॉटेज देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि उसके पास दौलत की कोई कमी नहीं है। कॉटेज के सामने सड़क की दूसरी जानिब एक छोटा सा शराब खाना था जिसके साथ कॉफी हाउस भी था। हम उस कॉफी हाउस में एक ऐसी मेज पर बैठ गए जहाँ से कॉटेज पर भी निगाह रखी जा सकती थी। तकरीबन 15 मिनट बाद एक कार कॉटेज के सामने आकर रुकी। ड्राइविंग सीट पर एक अधेड़ उम्र आदमी बैठा था, जबकि साथ वाली सीट पर जो लड़की बैठी हुई थी उसके लिए मेरे जहन में फौरी तौर पर कयामत ही का नाम उभर कर आया। वो वाकई कयामत थी। उम्र 25-26 के लगभग रही होगी। जब वो कार से उतरी तो उसे देखकर मेरे मुंह से बेख्तियार गहरा सांस निकल गया। उसने मुख्तसर सी शॉर्ट और बगैर आस्तीन की बनियान टाइप की टी शर्ट पहन रखी थी। कार आगे निकल गई। लड़की के बैल बजाने पर दरवाजा रंगसंत ने ही खोला था। मुझे समझने में देर न लगी कि वो लड़की उसकी बेटी है। दोनों में बड़ी शबाहत थी। अगले रोज शाम का अंधेरा फैलने के बाद मैं और थाई फिर उस इलाके में मौजूद थे। आज हमारा प्लान कुछ और था। कार भी हमने कॉटेज की पिछली गली में खड़ी की थी। कॉटेज में अंधेरा था। मुझे और थाई को पिछले दरवाजे से कॉटेज में दाखिल होने में कोई परेशानी नहीं हुई। हम दोनों बड़े इत्मीनान से हॉल में एक सोफे पर बैठ गए। अगरचे गहरा अंधेरा था, लेकिन बत्ती जलाने की कोशिश हम में से किसी ने नहीं की। हमें ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। तकरीबन 20 मिनट बाद सामने का गेट खुलने और बंद होने की आवाज सुनाई दी। फिर कदमों की चाप सुनाई देने लगी। उस आवाज से अंदाजा लगाया जा सकता था कि कोई औरत थी। कदमों की आवाज बरामदे में रुक गई और फिर दरवाजे के ताले में चाबी घुमाए जाने की आवाज आई। कॉटेज में आने वाला कोई भी होता, उसे बरामदे वाला दरवाजा खोलकर सबसे पहले हॉल में ही आना होता। स्विच बोर्ड भी बरामदे वाले दरवाजे के करीब ही था। दरवाजा खुलने के चंद सेकंड बाद चिट की हल्की सी आवाज उभरी और कमरा रोशनी से भर गया।
ایک لمحے کو میری آنکھیں چندی سی گئیں، لیکن فوراً ہی صورتحال نارمل ہو گئی اور میں اس عورت کی طرف دیکھنے لگا جو سوئچ بورڈ کے پاس کھڑی تھی۔ وہ رنگسند تھی۔ روشنی ہونے کے بعد رنگسند صرف ایک قدم آگے بڑھ سکی تھی اور پھر اس طرح بے حس و حرکت کھڑی رہ گئی جیسے زمین نے اس کے پیر پکڑ لیے ہوں۔ ہمیں دیکھ کر اس نے جلدی سے اپنا ہینڈ بیگ کھولنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اپنا ہاتھ میں پکڑے ہوئے پستول سے اسے اشارہ کیا تو اس کا ہاتھ وہیں رک گیا۔ ہم کوئی ہنگامہ نہیں کرنا چاہتے، اگر تم اپنے حواس پر قابو پا کر یہاں بیٹھ جاؤ تو ہم اطمینان سے بات کر سکتے ہیں۔ رنگسند کا چہرہ دھواں ہو رہا تھا۔ وہ متوحش نگاہوں سے کبھی ہم دونوں کی طرف اور کبھی ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ تھائی نے اٹھ کر اس کے ہاتھ سے بیگ لے لیا اور اس میں سے لیڈی آٹومیٹک پسٹل نکال کر بیگ سینٹر ٹیبل پر رکھ دیا۔ کون ہے تم لوگ اور میری بیٹی کہاں ہے؟ اس کے لہجے میں خوف نمایاں تھا۔ وہ ایک بار پھر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ ہم نے رنگسند کی بیٹی کو نہایت ہی خفیہ طور پر اغوا کر لیا تھا۔ تمہاری بیٹی خیریت سے ہے اور تم مجھے پہچانے سے انکار نہیں کر سکتی، کیونکہ اس روز پولیس چیف کے دفتر میں ہونے والی میٹنگ میں تم بھی موجود تھی اور تم نے مجھے اچھی طرح دیکھا تھا۔ بیٹھ جاؤ، ڈرو نہیں، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ رنگسند کی ٹانگیں کپ کپانے لگی۔ وہ سامنے والے صوفے پر گر سی گئی۔ سونیا کہاں ہے؟ تمہاری بیٹی بالکل خیریت سے ہے۔ اگر تم ہمارے ساتھ تعاون کرو گی تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن اگر تم نے انکار کیا تو ایک منٹ، پہلے اطمینان کر لو کہ تمہاری بیٹی اب تک خیریت سے ہے۔ میں نے کمرے میں ادھر ادھر دیکھا۔ ساز و سامان بے حد قیمتی تھا۔ دائیں طرف خوبصورت اسٹینڈ پر ٹیلی فون بھی رکھا تھا۔ میں نے اٹھ کر وہیں کھڑے کھڑے کاٹیج کا نمبر ڈائل کیا۔ کال وانگ نے ریسیو کی تھی۔ میرے کہنے پر اس نے ریسیور رنگسند کی بیٹی سونیا کو دے دیا۔ میں نے فون اٹھا کر سینٹر ٹیبل پر رکھا اور ریسیور رنگسند کے ہاتھ میں تھما دیا۔ اس نے فون پر چند جملے کہے، پھر میں نے فون کا کریڈل دبا دیا اور اس کے ہاتھ سے ریسیور لے کر رکھ دیا۔ میں اس کو صرف یہ باور کرانا چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی ہمارے قبضے میں ہے۔ کیا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ تعاون۔ تعاون کی صورت میں تمہاری بیٹی بھی خیریت سے رہے گی اور تمہیں معقول معاوضہ بھی دیا جائے گا۔ تم دارا کو پولیس چیف کی سرگرمیوں سے آگاہ کر رہی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی تعاون کرو۔ یہ غلط ہے، میں کسی دارا کو نہیں جانتی۔ جھوٹ بول کر اپنے لیے مشکل پیدا مت کرو۔ 2 دن پہلے ریور ویو ریسٹورنٹ کے سامنے تم نے وانگ سائی کو ایک لفافہ دیا تھا۔ وانگ سائی نے بھی سب کچھ اگل دیا ہے، اس لیے جھوٹ بولنے سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اوہ! رنگسند کے منہ سے بے اختیار گہرا سانس نکل گیا اور پھر شاید اس نے سچ بولنے کا فیصلہ کر لیا۔ وانگ سائی کہاں ہے؟ دارا کے آدمی اسے تلاش کر رہے ہیں۔ وہ ایسی جگہ پہنچ چکا ہے جہاں اسے تلاش نہیں کیا جا سکتا۔ رنگسند کے چہرے پر خوف کے سائے گہرے ہو گئے۔ اطمینان رکھو، تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ تم ہمارے ساتھ تعاون کرو گی تو اس میں تمہارا ہی بھلا ہے۔ مگر اگر دارا کو پتہ چل گیا تو وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ وہ بہت شفاق اور بے رحم ہے۔ میں تم سے دارا کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں کروں گا۔ وہ روپوش ہو جانے کے باوجود ہماری نگاہوں سے اوجھل نہیں ہوا ہے۔ میں جب چاہوں اسے چوہے کی طرح پکڑ سکتا ہوں۔ تو پھر مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ حکومت کے بعض اعلیٰ عہدیدار یہاں آئے ہوئے ہیں۔ وہ بظاہر سردار تھالوب کی جیپ پر فائرنگ اور اس کے آدمیوں کے مارے جانے کی اطلاع پا کر یہاں آئے تاکہ سردار کو کسی ممکنہ کارروائی سے روکا جا سکے۔ پر میں جانتا ہوں کہ ان لوگوں کی آمد کا اصل مقصد کچھ اور ہے۔ میں سمجھی نہیں۔ اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ تم سب کچھ جانتی ہو اور سمجھ بھی رہی ہو۔ تم پولیس چیف کے دفتر میں ہو اور چیف اس معاملے میں پوری طرح ملوث ہے۔ معطل کیے جانے کے باوجود تو پراسرار سرگرمیوں میں مصروف ہے اور تم اس کی سرگرمیوں سے پوری طرح واقف ہو۔ میں کچھ نہیں جانتی۔ دیکھو رنگسند، تمہاری بیٹی ہمارے پاس ہے۔ وہ جوان بھی ہے اور بہت حسین بھی۔ میں نے اس کی سلامتی کا وعدہ کیا ہے، مگر یہ وعدہ اسی صورت میں پورا ہو سکتا ہے جب تم ہمارے ساتھ تعاون کرو گی۔ بصورت دیگر میں اپنے وعدے کا پابند نہیں رہوں گا۔ دیکھو، میری بیٹی کو کچھ مت کہنا۔ کیا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ سنا ہے بینکاک سے آنے والے اعلیٰ افسران گولڈن ٹرائنگل کی کسی شخصیت سے کوئی خفیہ میٹنگ کرنے والے ہیں۔ میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہ میٹنگ کب اور کہاں ہوگی اور اس میں کون کون لوگ شامل ہوں گے۔ تم چونکہ چیف کے بہت قریب ہو، وہ تم پر اعتماد بھی کرتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ پیسے کے لالچ میں تم اسے بھی دھوکہ دے رہی ہو، لیکن اب تو معاملہ تمہاری بیٹی کا ہے۔ اگر مطلوبہ معلومات تم دے دو گی تو سونیا کو کچھ نہیں ہوگا۔ میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ کوئی خفیہ میٹنگ ہونے والی ہے، لیکن ابھی یہ طے نہیں ہوا کہ میٹنگ کب اور کہاں ہوگی اور اس میں کون کون شریک ہوگا۔ چیف نے مجھ سے پرومس کیا ہے کہ میں اس کے لیے کام کرتی رہوں تو وہ بہت جلد مجھے کسی بڑے عہدے پر پہنچا دے گا۔ تم اس کے لیے کام کرتی رہو۔ تم بہت ذہین عورت ہو۔ اسے شبہ نہیں ہونے دو گی کہ تم کسی اور کے لیے بھی کام کر رہی ہو، اور کسی کو بھی یہ معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ تمہاری بیٹی اغوا ہو چکی ہے۔ کوئی اس کی غیر حاضری کے بارے میں پوچھے تو تم کہہ سکتی ہو کہ وہ سیر و تفریح کے لیے دوستوں کے ساتھ کہیں گئی ہوئی ہے۔ تمہاری بیٹی دن میں 3 مرتبہ تم سے فون پر رابطہ کرے گی
اس کی آواز صرف تمہارے دفتر کے آپریٹر سنے گی. اس کے بعد کی گفتگو مجھ سے ہوگی. اس سلسلے میں جب بھی کوئی بات ہو تو مجھے اطلاع دو گی, اور میرا خیال ہے تمہیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا. میری اطلاعات کے مطابق میٹنگ 1-2 روز میں ہونے والی ہے. اس دوران تمہاری بیٹی ہماری مہمان رہے گی. اسے کوئی گزن نہیں پہنچے گی. تمہارے اطمینان کے لیے یہی کافی ہوگا کہ تم دن میں 2-3 مرتبہ اس کی آواز سن لیا کرو گی. اور اگر تم نے اس ٹیلی فون نمبر کے بارے میں معلوم کر کے کسی بھی ذریعے سے کوئی حرکت کرنے کی کوشش کی تو ہمارا تو کچھ نہیں بگڑے گا, مگر تمہیں سونیا کی لاش ملے گی. نہیں, میں ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گی. ویسے کیا تم اس لڑکی کو جانتی ہو جسے اس روز ریور ویو ریسٹورنٹ کے سامنے وانگسائی کے ساتھ دیکھا گیا تھا؟ نہیں, میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا. اس کے جواب سے میں مطمئن ہو گیا. میں نے یہ سوال اس لیے کیا تھا کہ رنگسنت نے دارا وغیرہ کو مائسا کے بارے میں کچھ بتایا نہ ہو, لیکن یہ جواب میرے اطمینان کے لیے کافی تھا. مائسا کے لیے کوئی خطرہ نہیں تھا. یہاں میری آمد کا مقصد پورا ہو چکا تھا. معاملہ طے ہو جانے کے بعد میں اور تھائی اٹھ کر چلے گئے. تھائی نے رنگسنت کا پستول بھی اس کے حوالے کر دیا تھا. ہم اس کاٹیج میں پچھلے دروازے سے چوروں کی طرح اندر داخل ہوئے تھے. ہماری واپسی بھی اگرچہ پچھلے دروازے سے ہی ہوئی تھی, مگر رنگسنت ہمیں رخصت کرنے کے لیے دروازے تک آئی تھی. 2 دن گزر گئے. شہر میں نہ صرف سکون تھا بلکہ اس کی رونق میں بھی اضافہ ہو گیا تھا. چیانگ رائے کی طرف سے غیر ملکی سیاحوں کی آمد پھر شروع ہو گئی تھی. چیانگ سائن آنے والے غیر ملکی سیاحوں کو سب سے زیادہ دلچسپی گولڈن ٹرائنگل سے تھی. یہاں آنے والا ہر شخص وہ بدنام زمانہ خطہ دیکھنا چاہتا تھا جہاں دنیا میں سب سے زیادہ ہیروئن تیار ہوتی تھی اور پوری دنیا کو یہاں سے یہ زہر سپلائی کیا جاتا تھا. ایسے علاقوں کی معیشت کا دار و مدار ہی سیاحت پر تھا. جس علاقے میں کوئی غیر معمولی دلچسپی نہ ہو سیاح ادھر کا رخ نہیں کرتے. اسی لیے 2 دن بند رکھنے کے بعد گولڈن ٹرائنگل کی طرف جانے والی سڑک بھی کھول دی گئی تھی. تیسرے دن شام کو رنگسنت کے گھر والے نمبر پر فون کیا تو ایک دلچسپ اطلاع میری منتظر تھی. لائن حسب معمول سونیا نے ہی ملائی تھی. صرف 2 جملوں کے تبادلوں کے بعد میں نے اسے ریسیور لے لیا. یس رنگ, کوئی پیش رفت ہوئی یا نہیں؟ تمہارے لیے کیا اہم اطلاع ہے, لیکن میں فون پر بات نہیں کر سکتی. تم 1 گھنٹے میں مجھے میوزیم کے پچھلے گیٹ پر ملو. میں تفصیل سے تم کو سب کچھ بتا دوں گی. میوزیم کا گیٹ اس وقت 7 بجے ہیں اور میوزیم میں لوگوں کی آمد و رفت 6 بجے میوزیم بند ہو جاتا ہے. رنگ نے میری بات کاٹ دی. ویسے بھی آج پیر کا دن ہے. پیر اور منگل کو میوزیم بند رہتا ہے. اس وقت 7 بج رہے ہیں. میوزیم کی عقبی سڑک پر سناٹا ہوگا. میں تمہیں گیٹ کے قریب ہی ملوں گی. کوئی چال تو نہیں چل رہی؟ میری بیٹی تمہارے قبضے میں ہے. میں تمہیں کیسے دھوکہ دے سکتی ہوں؟ میں 1 گھنٹے تک وہاں پہنچ جاؤں گی. میں نے ریسیور رکھ دیا اور تھائی کی طرف دیکھنے لگا. وانگڈن اس وقت موجود نہیں تھا. ہم نے آپس میں مشورہ کیا اور بالآخر میں نے اور رنگولی نے وہاں جانے کا فیصلہ کر لیا. ہم 7:45 بجے کاٹیج سے نکلے. رنگولی کار ڈرائیو کرتے ہوئے مجھے اس میوزیم کے بارے میں بتا رہی تھی جس میں 11ویں اور 12ویں صدی کے چیانگ سائن بادشاہت دور کے نوادرات کے علاوہ بدھ کے تاریخی قدیم مجسمے بھی رکھے ہوئے تھے. میوزیم کی عقبی سڑک پر سناٹا تھا. اس سڑک کی ایک طرف میوزیم اور دوسری طرف پارک تھا جو اس وقت سنسان پڑا تھا. کوئی اکا دکا گاڑی اس سڑک پر سے گزر جاتی. رنگولی نے گاڑی گیٹ کے سے دور ہی روک لی تھی. میں نے پستول جیب سے نکال لیا. چند منٹ بعد ہی میوزیم کے گیٹ کی طرف سے ایک ہیولا سا آتا ہوا دکھائی دیا. وہ رنگسنت تھی. میں نے محتاط نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا اور پھر ہم دونوں کار سے اتر آئے. رنگ ہمیں لے کر پارک میں آ گئی اور ہم ایک بینچ پر بیٹھ گئے. پرسوں رات کو میٹنگ ہونے والی ہے. اس کے لیے گولڈن ٹرائنگل روڈ پر ہی ایک ایسے کاٹیج کا انتخاب کیا گیا ہے جو عرصے سے خالی پڑا ہے. چیف نے یہ ذمہ داری مجھے سونپی ہے کہ اس کاٹیج میں ضروری فرنیچر اور کھانے پینے کی اشیاء پہنچا دوں. اوہ, میٹنگ کب ہو رہی ہے اور اس میں کون کون شریک ہوگا؟ بدھ کی رات یعنی پرسوں رات کو. پرسوں شام سے پہلے مجھے تمام انتظامات مکمل کر لینے ہیں. کل تو میں فرنیچر وغیرہ پہنچا دوں گی اور کھانے پینے کی اشیاء پرسوں دوپہر سے پہلے پہنچا دوں گی. یہاں سے وزارت داخلہ کا سیکرٹری آنگ سانگ اور ایک ہی مائی کے علاوہ پولیس چیف ہوگا, جبکہ دوسری طرف سے جنرل خوراٹ کا خاص آدمی سین فونگ اور اس کے ساتھ 2 مسلح محافظ ہوں گے. دارا, چیف آنگ, کم اور پیڈرو پرسوں دوپہر کو وہاں پہنچ جائیں گے تاکہ اس علاقے کا جائزہ لے سکیں. ان کے ساتھ 2 آدمی اور بھی ہوں گے. اس کا مطلب ہے تقریباً 1 درجن آدمی ہوں گے اور سب کے سب انتہائی خطرناک. ہاں, اور ان کی خدمت کے لیے 4-5 لڑکیاں اس کے علاوہ ہوں گی. وہ لڑکیاں کون ہوں گی؟ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا. میرے ذہن میں ایک اور خیال کلبلانے لگا تھا. ان کا انتخاب بھی میری ذمہ داری ہے, لیکن میں نے ابھی تک ان کے بارے میں کچھ سوچا نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے وہ لڑکیاں, میں سمجھ سکتا ہوں کہ وہ کس قسم کی ہوں گی. ایک لڑکی تم ہمارے گروپ کی بھی اسکواڈ میں شامل کر سکتی ہو. کیا مطلب؟ رنگسنت اچھل پڑی اور گردن گھما کر رنگولی کی طرف دیکھنے لگی. یہ نہیں, وہ لڑکی تم دیکھ چکی ہو, وہی جو اس روز وانگسائی کے ساتھ تھی. بہت حسین اور جوان ہے. ان لوگوں کو مایوسی نہیں ہوگی. دیکھو,
अगर उन लोगों को शुबा हो गया ना तो मुझे भी मौत के घाट उतार दिया जाएगा। उसका चेहरा धुआं हो गया था। किसी को शुबा नहीं होगा, मैं कल शाम को उसे तुम्हारे पास भेज दूंगा। अच्छी तरह उसे देख लेना और उससे प्रोग्राम तय कर लेना। सुनो, मेरी बेटी कब वापस आएगी? उस मीटिंग के अगले रोज वो सही सलामत तुम्हारे पास पहुंच जाएगी। ये बात जहन में रखना, मायसा हर सूरत में तुम्हारे उस स्क्वाड में शामिल होनी चाहिए। मैंने बेंच से उठते हुए कहा। हम रंगसंत को बेंच पर बैठा छोड़कर पार्क से बाहर आ गए। मायसा को उन लड़कियों के स्क्वाड में शामिल करने का ख्याल अचानक ही मेरे जहन में आया था, और अभी मुझे न सिर्फ मायसा को उस पर आमादा करना था बल्कि थालोब से भी बात करनी थी। रंगसंत ने ही बताया था कि दारा और उसके साथियों को बड़ी सख्ती से उनके कॉटेज तक महदूद कर दिया गया था, इसीलिए फिलहाल उनसे किसी तसादुम का अंदेशा नहीं था। पुलिस थालोब की वजह से हम पर हाथ नहीं डाल सकती थी, और मेरा ख्याल था कि वो लोग इस वक्त किसी ऐसे हंगामे के मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे जिससे उनका प्रोग्राम मुतासर हो, इसीलिए हम शहर में आज़ादी से घूम फिर सकते थे। हमने एक रेस्टोरेंट में बैठकर फ्राई फिश खाई, कॉफी पी और थाई वगैरह के लिए भी फिश पैक करवा ली। कॉटेज पहुंचने के थोड़ी ही देर बाद मैं मायसा को लेकर लॉन में आ गया और मध्यम लहजे में उससे बातें करने लगा। मैंने उस पर यह हकीकत भी वाजे कर दी थी कि उसमें उसकी जान का खतरा भी है। अगर उन्हें उस पर शुबा होगा तो वो जिंदा नहीं बचेगी। पहले तो वो हिचकिचाई, मगर फिर उसने आमादगी जाहिर कर दी, और उसके थोड़ी ही देर बाद मैं हॉल के कोने में बैठा फोन पर सरदार थालोब से बातें कर रहा था। यहाँ पर पार्ट 24 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 25 समाप्त फरमाएं।